अस्सलाम अलैकुम। पेश करती हूँ बेशुमार दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आलो औलाद पर। नाजरीन, पिछली वीडियो में हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश तक का वाक़या बयान फरमाया था। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का वाक़या बयान करते हैं। उस ज़माने में अरब का दस्तूर ये था कि जब उनके यहाँ कोई बच्चा पैदा होता तो वो देहात से आने वाली दाइयों के हवाले बच्चा कर देते थे, ताकि देहात में बच्चे की नशोनुमा बेहतर हो और वो खालिस अरबी ज़बान सीख सके। दाइयों का काफिला मक्का में दाखिल हुआ। उन्होंने उन घर की तलाश शुरू की जिनमें बच्चे पैदा हुए थे। इसी तरह बहुत सी दाइयाँ हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के घर भी आईं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, लेकिन जब उन्हें मालूम हुआ कि ये बच्चा तो यतीम पैदा हुआ है, तो माल ना मिलने की उम्मीद से वो आपको छोड़ जाती। जब हलीमा सादिया मक्का पहुंची तो उन्हें मालूम हुआ कि सब औरतों को कोई ना कोई बच्चा मिल गया है, अब सिर्फ वो बगैर बच्चे के रह गई हैं। अब कोई बच्चा बाकी नहीं बचा। हाँ, एक यतीम बच्चा बाकी है जिसे दूसरी औरतें छोड़ गई थी। हलीमा सादिया ने अपने शोहर अब्दुल्ला इब्ने हारिस से कहा, खुदा की कसम, मुझे ये बात बहुत नागवार गुजर रही है कि मैं बच्चे के बगैर जाऊं। क्यों ना हम इस यतीम बच्चे को ले लें। अब्दुल्ला इब्ने हारिस ने कहा, क्यों नहीं, हो सकता है अल्लाह इस बच्चे के जरिए हमें खैर व बरकत अता फरमा दे। हलीमा सादिया हजरत अब्दुल मुत्तलिब के घर आ गई। जब उन्होंने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो वो आपकी खूबसूरती को देखकर हैरत ज़दा रह गई। हलीमा सादिया फरमाती हैं कि मैंने देखा कि आपकी आंखों से एक नूर निकला जो सीधा आसमान तक पहुंच गया। हलीमा सादिया ने आपको लिया और काफिले में वापस आ गई। वो बताती हैं कि आप हमेशा दाईं तरफ से दूध पीते थे और ये भी बताती हैं कि मैं अपने खच्चर पर सवार हुई। अब जो हमारा खच्चर चला तो इस कदर तेज चला कि काफिले की सब सवारियों को पीछे छोड़ दिया। पहले वो सबसे पीछे रहता था। सब ये देखकर हैरान हुए। फिर ये लोग बन्नू साद की बस्ती पहुंच गए। पहले ये इलाका खुशक और कहरज़दा था, लेकिन उस शाम जब हमारी बकरियां चर कर वापिस आई तो उनके थन दूध से भरे हुए थे, जबकि इससे पहले ऐसा नहीं था। हमने उस दिन दूध दोहा तो सारे बर्तन भर गए। हमने जान लिया कि ये सारी बरकत इस बच्चे की वजह से है। गरज हमारे घर में हर चीज में बरकत नजर आने लगी। उस दौरान आपकी बहुत सी बरकत देखने को आई। हलीमा सादिया फरमाती हैं कि जब मैं आपको अपने घर ले आई, बनु साद का कोई घराना ऐसा ना था जिससे मुशक की खुशबू ना आती थी। इस तरह सब लोग आपसे मोहब्बत करने लगे। जब आप 2 साल के हो गए तो हलीमा सादिया आपको आपकी वालदा के पास वापस ले आईं। उस उम्र को पहुंचने के बाद बच्चों को माँ बाप के हवाले कर दिया जाता था। आपने हजरत बीबी आमना से गुजारिश की कि हम कुछ अरसा बच्चे को और रखना चाहते हैं। हजरत आमना ने इजाज़त दे दी और आप फिर से बनु साद वापस आ गए। जब आप थोड़े बड़े हुए तो एक दिन हलीमा सादिया से पूछते हैं कि क्या बात है, मेरे बहन भाई मुझे नजर नहीं आते। आप अपने दूर शरीक भाई अब्दुल्ला और बहनों अनीसा और शीमा के बारे में पूछ रहे थे। हलीमा सादिया ने बताया कि वो सुबह सवेरे बकरियां चराने चले जाते हैं और शाम को घर वापस आते हैं। तब आपने फरमाया कि मुझे भी उनके साथ जाना है। इसके बाद आप अपने बहन भाइयों के साथ जाने लगे। हलीमा सादिया बताती हैं कि एक दिन मेरे बच्चे खौफजदा अंदाज में दौड़े हुए आए और घबरा कर बोले, अम्मी जान जल्दी चलिए वरना भाई मोहम्मद खत्म हो जाएंगे। हम दौड़कर वहां पहुंचे तो देखा आप खड़े हुए थे। रंग उड़ा हुआ था, चेहरे पर जर्दी छाई हुई थी। ये इसलिए नहीं कि आपको सीना चाह करने से कोई तकलीफ हुई है, बल्कि फरिश्तों को देख के आपकी हालत ऐसी हो गई। हमने पूछा क्या हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे पास 2 आदमी आए थे। वो सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे। फिर उन्होंने मुझे लिटा दिया और मेरा पेट चाक किया। फिर कोई चीज़ बाहर निकाल कर फेंक दी। इस चीज़ के बारे में रवायात में आता है कि वो स्याह रंग का एक दाना सा था। ये इंसान के जिस्म में शैतान का घर होता है। फिर हलीमा सादिया आपको घर ले आई। वो इस कदर डर गए थे कि आपको लेकर मक्का की तरफ रवाना हो गए। जब आप लोग बालाई इलाके में पहुंचे तो आप अचानक गायब हो गए। हलीमा सादिया डर गई और परेशानी की हालत में मक्का पहुंची और आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब के पास पहुंचकर सारी हकीकत बयान की। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ये सुनकर फौरन काबा के पास खड़े हो गए। उन्होंने आपके लिए दुआ की
پھر آپ کی تلاش میں روانہ ہوئے۔ آپ کے ساتھ ورقہ بن نوفل بھی تھے۔ ایک درخت کے نیچے ایک لڑکے کو دیکھا۔ حضرت عبد المطلب نے پوچھا، لڑکے تم کون ہو؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت تک قد نکال چکے تھے، اسی لیے حضرت عبد المطلب پہچان نہ سکے۔ آپ کا قد تیزی سے بڑھ رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب ہوں۔ یہ سن کر حضرت عبد المطلب بولے، تم پر تمہارا دادا قربان، میں ہی عبد المطلب ہوں۔ پھر آپ کو گھر لے آئے۔ گھر لا کر بکریاں اور گائیں ذبح کی اور مکہ والوں کی دعوت کی۔ حضرت حلیمہ سعدیہ نے حضرت بی بی آمنہ کو سب کچھ بتا دیا اور یہ بھی بیان فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ یہودیوں کی ایک جماعت میرے پاس سے گزری۔ یہ لوگ آسمانی کتاب توریت کو ماننے کا دعویٰ کرتے تھے۔ میں نے ان سے کہا، کیا آپ لوگ میرے اس بیٹے کے بارے میں کچھ کہہ سکتے ہیں؟ ساتھ ہی میں نے ان کو آپ کی سب تفصیل سنائی۔ یہودی تفصیلات سن کر آپس میں کہنے لگے کہ اس بچے کو قتل کر دینا چاہیے۔ یہ کہہ کر انہوں نے پوچھا، کیا یہ بچہ یتیم ہے؟ میں نے ان کی باتیں سن لی تھی تو میں نے جلدی سے اپنے شوہر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ نہیں، یہ رہے اس بچے کے باپ۔ تب انہوں نے کہا، اگر یہ بچہ یتیم ہوتا تو ہم ضرور اسے قتل کر دیتے۔ جب حلیمہ سعدیہ نے آپ کو حضرت بی بی آمنہ کے حوالے کیا، اس وقت آپ کی عمر مبارک 4 سال تھی۔ کچھ روایات میں آتا ہے کہ 5 سال تھی۔ جب آپ 7 سال کے ہوئے، حضرت بی بی آمنہ آپ کو لے کر اپنے میکے چلی گئی۔ وہاں جا کے بیمار ہو گئی۔ 1 ماہ قیام کے بعد اپنے گھر تشریف لا رہی تھی تو راستے میں آپ کا انتقال ہو گیا۔ اب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کی ذمہ داری آپ کے دادا عبد المطلب نے لے لی۔ آپ کے دادا آپ سے بہت محبت کرتے تھے۔ آپ کی عمر جب 9 برس کی ہوئی تو آپ کے دادا بھی اس دنیا فانی سے رخصت فرما گئے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دادا کی وفات پر بہت روئے۔ وفات سے قبل حضرت عبد المطلب نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کفالت اپنے بیٹے حضرت ابو طالب کو سونپ دی تھی۔ 9 برس کی عمر سے ہی آپ گھر کے کام کاج میں حصہ لینے لگے۔ آپ سارا دن بکریاں چراتے تھے۔ اگرچہ جناب ابو طالب نے اپنے بھتیجے اور بیٹوں کے درمیان فرق نہیں کیا اور دونوں میاں بیوی نے حقیقی بیٹے کی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کی۔ آپ 9 سال کی عمر میں صبح سے لے کر شام تک بکریاں چراتے۔ جناب ابو طالب ایک تاجر تھے۔ جب آپ 12 سال کے ہوئے تو وہ آپ کو اپنے ساتھ ملک شام لے گئے اور وہاں بصرہ کے نزدیک ان کا قافلہ ٹھہرا۔ روایت ہے کہ جس جگہ آپ لوگوں نے پڑاؤ ڈالا وہاں بحیرہ نامی ایک راہب رہتا تھا۔ بحیرہ نے دیکھا کہ جس درخت کے نیچے قافلہ ٹھہرا ہے اس کی ٹہنیاں خود بخود جھک گئی ہیں۔ اس نے دیکھا ایک 12 سال کا لڑکا قافلے میں شامل ہے جس پر بادل نے سایہ کر رکھا ہے۔ بحیرہ ایک عالم اور دانشور راہب تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ آخری نبی ہیں جس کی بشارت ہماری کتابوں میں کی گئی ہے۔ وہ حضرت ابو طالب کے پاس آیا اور ان کو نصیحت کی کہ اپنے بھتیجے کی پوری نگرانی کرے۔ یہ وہی بچہ ہے جس کا ذکر آسمانی کتابوں میں ہے۔ بحیرہ نے ابو طالب سے کہا کہ انہیں یہاں سے واپس مکہ بھیج دو، شام نہ لے کر جاؤ کیونکہ انہیں یہودیوں سے خطرہ ہے۔ لہٰذا جناب ابو طالب نے چند غلاموں سمیت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ واپس بھیج دیا۔ حضرت ابو طالب کا بیان ہے کہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بھی کسی سے جھوٹ بولا ہو یا کبھی کسی کو دھوکہ دیا ہو یا کبھی کسی کو کوئی تکلیف دی ہو، کبھی بےہودہ بات نہیں کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ اچھے اخلاق والے، بلند کردار اور ہمیشہ پارسا اور پرہیزگار رہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچپن میں تمام بچوں سے مختلف طبیعت کے مالک تھے۔ آپ میں باقی بچوں کی طرح شوخیاں یا شرارتیں نہ تھیں۔ بچپن ہی سے اس کائنات کے نظام پر غور و فکر کیا کرتے تھے۔ آپ کا بچپن اور جوانی جس معاشرے میں گزری وہاں پہ بدکاری عام تھی، ہر طرف بت پرستی تھی، زناکاری اور جوا عام تھا، شراب نوشی اور سود جیسی برائیاں ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ اس طرح کی برائیوں سے گرے ہوئے معاشرے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود کو محفوظ رکھا۔ یہ ایک غیر معمولی بات ہے۔ آپ کا بچپن بہت پاکیزہ تھا، ہوتا بھی کیوں نہ، یہ کوئی معمولی بچے نہیں تھے، اللہ تعالیٰ کے محبوب اور آخری نبی تھے۔ ناظرین، امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔